बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान आकिल हुसैन। नाजरीन, अचानक रेंजर्स तलब करने की नौबत क्यों आ गई और फिर वापस क्यों बुलाया गया? इस वक्त वजीर आजम आजाद कश्मीर और चीफ सेक्रेटरी आजाद कश्मीर कहां बैठे हुए हैं? और कश्मीर की मकामी मीडिया ने अब से कुछ देर पहले एक बहुत बड़ी खुशखबरी सुनाई है। और इस वक्त एहतजाजी मुजाहिरीन मुजफ्फराबाद के किन किन एरियाज में पहुंच चुके हैं और कहां कहां से ये रैलियां गुजर रही हैं, इसकी भी मुकम्मल तफसीलात आज के प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा 9 मई के वाकयात को लेकर एक निगरान हुकूमत की अहम रिपोर्ट सामने आ चुकी है, जिसमें फौज के अंदर बगावत को लेकर एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया जा चुका है। इसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। तो अभी और इसी वक्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इससे आप लोगों ने बेल आइकन को प्रेस करना है और हमारे वीडियो को लाइक करके हमारे फेसबुक पेज को भी जरूर आप लोगों ने फॉलो करना है। नाजरीन, कश्मीर में वहां जो एक्शन कमेटी है, अवामी एक्शन कमेटी की कॉल पर जो एहतजाजी मुजाहरे शुरू हो चुके थे, उसका आज चौथा दिन है। इन 4 दिनों के अंदर जो है कई पुलिस जवानों को और वहां जो मुजाहिरीन थे वो जख्मी हो चुके हैं और एक SHO वहां जान बहक भी हो चुका है। इन एहतजाजी मुजाहिरीन की जानिब से जो मुतालिबात सामने रखे थे, अभी तक आजाद कश्मीर के जो वज़ीर आज़म थे उन्होंने अपनी हट दर्मी के जरिए इनको पूरा करने की कोशिश ही नहीं की, जिसकी वजह से पुलिस और एहतजाजी मुजाहिरीन के दरमियान बहुत बड़ा तसादुम हुआ, जिसकी वजह से कई लोग इसमें जख्मी हो गए, क्योंकि पुलिस की जानिब से ताकत का इस्तेमाल करने की हर मुमकिन कोशिश की गई और फिर अवाम ने ताकत को ऐसे रौंद डाला और तमाम रुकावटों को उखाड़ते हुए वो इस वक्त मुजफ्फराबाद की जानिब मूव हो रहे हैं। कई इस वक्त रैलियां मुजफ्फराबाद पहुंच चुकी हैं और अभी भी बाग और दीगर एरियाज से बड़ी तादाद में एहतजाजी मुजाहिरीन रैलियों की शक्ल में जो है मुजफ्फराबाद की जानिब अभी भी रवा दवा है। लेकिन आज दिन के वक्त रेंजर्स तलब किया गया था और रेंजर्स तलब करने के बाद हमने देखा कि सोशल मीडिया के जरिए आजाद कश्मीर में जितने भी मुजाहिरीन थे उनकी जानिब से 2 टोक पैगाम सामने आया कि अगर इन रैलियों को रोकने के लिए हमारे एहतजाजी मुजाहिरे को ताकत के जरिए कुचलने की कोशिश की गई और अगर रेंजर्स ने अगर कोई भी ताकत का मुजाहिरा करने की अगर रेंजर्स ने गलती की तो फिर उनका हाल भी वही होगा जो पुलिस का हाल हुआ है। ये वाज़ेह वहां एहतजाजी मुजाहिरीन की जानिब से ये पैगामात सामने आने के बाद, 2 टोक मौक़िफ़ सामने आने के बाद फिर दोबारा रेंजर्स की तलबी के बाद जो है बाकायदा गाड़ियों में रेंजर्स रवाना भी हो चुकी थी। कश्मीर की हुदूद में एंटर होने के बाद अचानक हुक्म मिला कि रेंजर्स को रोका जाए। फिर दोबारा इनकी वापसी हुई और उनको हुदूद के अंदर ही मखसूस एरियाज के अंदर उनको रोका गया और उन्होंने अवाम का सामना ही नहीं किया। दैट्स ग्रेट। अच्छा है कि रेंजर्स ने फौरी तौर पर जिसने भी ये हुक्म दिया था, रेंजर्स को तलब किया था या फिर ताकत के जरिए कुचलने की कोशिश की जा रही थी, ये एक बहुत बड़ी गलती और बेवकूफ़ाना एक अमल था और जल्द अकल आ गई और रोका गया और फिर पुलिस की रेंजर्स की तलबी के बाद दोबारा उनको रोका गया और ताकत का मुजाहिरा नहीं किया। दैट्स ग्रेट। अच्छा है और होना भी ये चाहिए कि जो मुतालिबात उनके हैं उन मुतालिबात को फौरी तौर पर हल करने की कोशिश की जाए। लेकिन उनके मुतालिबात ये हैं कि नंबर 1, बिजली की कीमतों में बेतहाशा जो इजाफा हो चुका है इसको फौरी तौर पर रोका जाए और कश्मीर की सरजमीन के अंदर से रियासत कश्मीर से जितने भी बिजली को प्रोड्यूस की जाती है उसके हिसाब से कश्मीर की छोटी सी आबादी है, उस आबादी का इतना ज़्यादा जो है वो खर्चा नहीं है, तो फौरी तौर पर बिजली में कश्मीर के लोगों को रिलीफ मिलना चाहिए, क्योंकि हमसे ही बिजली तैयार होकर पाकिस्तान को चली जाती है। तो एक तो बिजली में वो रिलीफ मांग रहे हैं, इसके साथ साथ उनका कहना है कि गिलगित बल्तिस्तान में जिस तरीके से गंदम में सब्सिडी मिलती है उसी तरह यह भी मुतनाज़ा खित्ता है, तो दीगर एशियाए खुर्दनोश के साथ साथ गंदम की कीमतों में भी सब्सिडी मिलनी चाहिए। इसके अलावा उनका मुतालिबा है कि गैर कानूनी जो टैक्स का निफास है उसको रोका जाए और जो अशराफिया है उनके बेजा जो खर्चे हैं, जो प्रोटोकॉल्स हैं, उनको फौरी तौर पर कम किया जाए। जायज़ मुतालिबात हैं, इस पर ताकत का मुजाहिरा करना, ताकत का इस्तेमाल करना किसी सूरत जायज़ नहीं है, तो इनको सुना जाए, इनकी मुतालिबात हल करने की कोशिश की जाए। लेकिन इस वक्त जो है अब PM आज़ाद कश्मीर और चीफ सेक्रेटरी हमारे ज़राए के मुताबिक इस्लामाबाद और रावलपिंडी में उनकी मीटिंगें जारी हैं और वो इन मामलात को हल करने की कोशिश इस वक्त पाकिस्तान की जानिब से की जा रही है। और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर एक नालायक शख्स होने की वजह से हालात इस नहज पर पहुंच चुके हैं। ये जो एहतजाजी मुजाहिरे हैं
یہ پچھلے 1 سال سے یہ تحریک چل رہی ہے، جس میں غیر قانونی ٹیکس، یہیں گندم میں سبسڈی اور بجلی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ، کچھ عرصہ پہلے بھی آپ لوگوں نے دیکھا کہ باقاعدہ بجلی کی قیمتوں کے معاملات کو لے کر اضافی بلات کی وجہ سے لوگوں نے پورے بجلی کے کھمبوں کو اکھاڑ کر پھینک دیا تھا، اور وہاں سے یہ تحریک چلتی گئی اور اب جو ہے شدت اختیار کر چکی ہے۔ اور لیکن اس وقت جو ہے بہت سی ریلیاں راولاکوٹ اور باغ سے مظفر آباد کی جانب جو ہے رواں دواں ہیں، اور کئی اور علاقوں سے بھی لوگ بڑی تعداد میں مظفر آباد کی جانب رواں دواں ہیں، اور جتنے بھی رکاوٹیں ہیں ان تمام رکاوٹوں کو باقاعدہ اکھاڑ کر پھینک کر وہ آگے موو ہو رہے ہیں۔ پولیس بری طرح پسپا ہو چکی ہے، اور مظاہرین نے پولیس کو تشدد کا نشانہ بنایا ہے، اور ایک جو اے ایس آئی تھے وہ بھی اس میں جان بحق ہو چکے ہیں، کئی پولیس اہلکار اس میں زخمی ہیں، اور کچھ مظاہرین نے پکڑ دکڑ ہو گئی تو گرفتاریوں کے خوف سے انہوں نے باقاعدہ دریا میں انہوں نے چھلانگ لگائی ہے، لیکن وہ زخمی تھے، بچ گئے۔ لیکن ابھی بھی مظاہرین نے بڑے پیش قدمی کے ساتھ وہ آگے بڑھ رہے ہیں، روکنے کی کوئی بھی جرات پیدا نہیں کر پا رہا ہے۔ لیکن اب سے کچھ دیر پہلے کشمیر کی مقامی میڈیا اور کچھ ذرائع سے یہ خبر سامنے آئی ہے کہ مذاکرات جو ہیں اس وقت عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ حکومت کے کامیاب ہو چکے ہیں، لیکن ابھی تک اس کا اعلان سامنے نہیں آیا ہے۔ عوامی ایکشن کمیٹی کے ممبران صاحب نے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے ابھی تک اس کی تصدیق نہیں کی، لیکن یہ بتایا جا رہا ہے کہ مذاکرات کامیاب ہو چکے ہیں۔ یہ مقامی میڈیا کی جانب سے، صحافیوں کی جانب سے اور کچھ ہمارے ذرائع سے یہ خبر سامنے آ چکی ہے کہ مذاکرات تسلیم کیے جا چکے ہیں۔ تو ہم بھی دعا گو ہیں کہ جلد از جلد مذاکرات کامیاب ہو اور یہ معاملات حل ہو جائیں، تاکہ وہاں لوگوں کے اندر جو تشویش پائی جا رہی ہے وہ افسوسناک ہے، اور دیگر پاکستان کے خود جو دشمن ممالک ہے، بالخصوص انڈیا کے اندر جو ہے اس معاملے کو لے کر بہت منفی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، تو اس میں پیش رفت ہونی چاہیے۔ اچھا، دوسری بڑی خبر یہ ہے کہ 9 مئی کے واقعات کو لے کر نگراں حکومت کی ایک رپورٹ سامنے آ چکی ہے، جس میں یہ بتایا گیا کہ 9 مئی کے واقعات کروانے میں جو لوگ ملوث تھے ان کی جانب سے فوج کے اندر بھی بغاوت کروانے کی کوشش کی گئی، اور باقاعدہ یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے اس رپورٹ کے ذریعے کہ فوج کے اندر سے بھی پاکستان تحریک انصاف کو حمایت حاصل تھی۔ تو اس وجہ سے یہ معاملات اس نہج پر پہنچ چکے ہیں۔ اب یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ فوج بھی عمران خان کے ساتھ اس معاملے میں ساتھ تھی۔ تو کیا چند بندے جو ریٹائر ہو چکے ہیں، جس میں سابق ڈی جی آئی سائف زمین جیسے لوگ، تو کیا باقی بھی ریٹائر ہو چکے ہیں؟ نہیں، تو مطلب اس کا مطلب یہی ہے کہ آج بھی فوج کے اندر عمران خان اور ان کے چاہنے والے ابھی بھی موجود ہیں۔ تو یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے، کیا پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بین لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ کیا وہ کامیاب ہو سکتے ہیں؟ کسی صورت نہیں ہو سکتے ہیں۔ عمران خان اور اس کے چاہنے والوں کا اس وقت جو ہے پیک ہے، عروج ہے، اس وقت دن بدن ان کا ووٹ بینک بوسٹ ہو رہا ہے۔ اسی لیے تو سابق وزیر اعظم نواز شریف نے باقاعدہ، رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ نواز شریف نے کہا ہے کہ فوری طور پر بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھنا چاہیے، گرینڈ سیاسی ڈائلاگ ہونا چاہیے، تب تک یہ معاملات حل نہیں ہو سکتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے واضح کیا ہے کہ جب تک اگر ہم ڈائلاگ کی طرف نہیں بڑھتے ہیں تو یہ ملک میں حالات کسی صورت جو ہیں وہ بہتر ہونے کے چانس ہی نہیں ہے، تو مذاکرات ہونے چاہیے۔ یہ باقاعدہ رانا ثناء اللہ نے کہا عمران خان کے حوالے سے۔ تو اب عمران خان کو زیادہ در جیل میں رکھنا یہ پاکستان کے لیے، پاکستان کی سیاست کے لیے، پاکستان کی جمہوریت کے لیے اور پاکستان کی معیشت کے لیے کسی صورت بہتر نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔